Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. इसमें जानवरों पे भी जुल्म से रोका गया है और ये हदीस से साबित है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछली उम्मतों में एक पैगंबर थे जिनको एक चींटी ने काटा तो उन्होंने सारी चींटियां जला दी, तो अल्लाह ने उन पर वही करके तंबीह की कि काटा एक ने था, सज़ा आपने सबको क्यों दी। इससे पता चलता है कि बिला वजह चींटी मारना भी जायज़, बोल लो ना भाई, नहीं है, खामखा में। हाँ, घर में चींटियाँ तंग कर रही हैं तो वो फ़नाइल का पोछा वोछा लगा के, वो एक अलग चीज़ है, वो सफाई सुथराई के लिए। वैसा ना हो कि डब्बे रख के चींटियाँ पालना शुरू कर दें आप बिला वजह। यानी वो आपको घर में तो कीड़े मकोड़े तकलीफ़ देते हैं ना, लेकिन तकलीफ़ भी नहीं दे रहे, खामखा में जानवर को जाके मारना ये इस्लाम में जायज़, बोलो नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चिड़िया को मारने से मना किया है। इजाज़त दी है जिसने चिड़िया को ज़बह करके खाना हो, शिकार के लिए, खाने के लिए इससे मार रहे हो तो ठीक है, खामखा में निशानेबाजी के लिए ठीक नहीं है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने कुछ बच्चों को देखा कि मुर्गी को बांध के, ये कुछ लड़के थे, मुर्गी बांध के निशाना सीख रहे हैं तीरंदाजी का। फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल से मना किया है। निशानेबाजी किसी बेजान पे सीखो, मुर्गियों को इसका निशाना, ये जुल्म है ना जानवर के ऊपर। जो काम किसी दूसरे से हो सकता है, इसमें मुर्गी को निशाना क्यों बना रहे हो भाई? मुर्गी खानी है तो ज़बह कर लो। और आप देखो चाइना वालों को जिंदा कुत्ते खौलती कढ़ाई में डाल देते हैं, इंसानियत है यार ये। लेकिन इस्लाम चूंकि एतदाल का मज़हब है, पहले इंसान है बाद में जानवर, इसलिए जहां जानवर इंसान की तकलीफ का सबब बनेगा तो फिर मारने का हुक्म है। मदीना में जब कुत्तों की तादाद ज़्यादा हो गई थी तो आपने सहाबा को कुत्तों के कत्ल का हुक्म दिया, क्योंकि कुत्तों की नस्ल बहुत स्पीड से बढ़ती है और उनके लिए कोई महकमा मनसूबाबंदी, फैमिली प्लानिंग वालों को इंसानों से फुर्सत मिलेगी तो कुत्तों की तरफ जाएंगे ना। जिस के लिए अल्लाह ने कायनात को बनाया इंसान, उसकी तो नस्ल रोकी जा रही है। जो मकसूद कायनात नहीं है उनको मारने पर जो जानवरों की, जो NGOs है ना, उनकी तरफ से पाबंदी। कराची में कुत्ता मारने पर पाबंदी है। ये कुत्तापन है या नहीं है बताओ? ये कैसा कुत्तापन है यार? कुत्तों की नस्ल को कंट्रोल करना ये कुरान और सुन्नत से, ये हदीस से साबित है। मदीना में कुत्ते ज़्यादा हो गए थे, आपने हुक्म दिया कत्ल किलाब का, कुत्तों को मारो, एक नस्ल को कम करो इनकी। फिर सहाबा तो नबी के हुक्म पे हरीस थे, उन्होंने इतने मारना शुरू कर दिए कि देहाती बाहर से आता उसके भी कुत्ते को मारते हो। तो आपने मना किया, फरमाया मा लकुम वलिल किलाब, तुम्हें क्या हो गया कुत्तों के बारे में? अल्लाह की मखलूक है, छोड़ दो अपने हाल पे। क्या मतलब कि हमें कुत्ते से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है कि इसकी नस्ल ही ख़त्म करनी है, इतना करना है कि इंसानों को नुकसान पहुँचाना ख़त्म कर दें। जब कंट्रोल में आ गए तो अब छोड़ दो। तो ये एतदाल है। बाज़ लोगों के यहाँ जानवरों के इतने हुकूक़ हैं, NGOs बनी हुई हैं, कुत्ते लोगों को काट रहे हैं, बाइकों से टकरा रहे हैं। कराची में तो बहुत हो गए हैं, लेकिन कहते हैं ना ना ना, इन कुत्तों को मत मारो। और बाज़ों के यहाँ ऐसी ज़्यादती है कि जलते हुए जिंदा कुत्ते जलती हुई कढ़ाई में डाल के खा जाते हैं। वो बहुत से दोस्तों ने बताया चाइना में वो कुत्ता जब कढ़ाई से निकलता है जिंदा होता है वो, क्योंकि स्किन जब तक आपके ऊपर है ना और गला नहीं कटता, आप किसी की मौत आराम से नहीं होती, जलने से जल्दी मौत नहीं हो जाती इंसान की। तो वो किस कदर जानवर के साथ जुल्म है। मुझे तो वो हदीस याद आती है कि एक औरत ने एक बिल्ली को बांध दिया और खिलाया पिला रहे नहीं, तो अल्लाह ने उसके सारी नेकियों को इस जुल्म की वजह से ज़ाया कर दिया। तो किस कदर जुल्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानवर को जब ज़बा करो तो ज़बा में भी उसको आराम पहुँचाओ। छुरी तेज़ होनी चाहिए, ऐसे दाने वाली नहीं होनी चाहिए कि घंटे पर काट रहे हैं उसको। और जो हमारे यहाँ पहले जानवर को लिटाते हैं फिर जाके छुरी तेज़ कर रहे हैं, बल्कि छुरी मंगवा रहे होते हैं, वो पड़ा हुआ है, फिर कहते हैं यार ज़रा छुरी लेकर आ, तो ये काम पहले करके रख लेते हैं। उसको किस बात की तकलीफ़ दे रहे हो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने हर चीज़ पर एहसान फ़र्ज़ किया। एहसान का मतलब हर एक के साथ अच्छा सलूक, जिसमें जानवर भी दाखिल है। अब छिपकली देखो, छिपकली के मारने का हुक्म है, पालने का हुक्म नहीं है, नुकसानदेह जानवर है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही हदीस है,
جس نے ایک وار میں چھپکلی ماری 100 نیکیاں. جتنے وار کم ہوں گے نیکیاں کم. کیوں؟ علماء اس میں حکمت بیان کرتے ہیں جتنے زیادہ وار میں مارو گے جانور کو اتنی تکلیف ہوگی. لہذا ایک ہی دفعہ میں، ہم بچپن میں مارتے تھے، بڑا مزہ آتا تھا. ایک ہی دفعہ میں چپل طبیعت سے ماری، وہ اسٹیکر بن کے چپک گئی، اس کو پتہ ہی نہیں چلا، ایک جہان سے دوسرے جہان میں شفٹ. لیکن شرارتی بچے کیا کرتے تھے، گرگٹ کو پکڑ کے نا اس کے گلے میں رسی ڈال کے اس کو یوں یوں کر کے گھما رہے ہیں، وہ کھیل کود میں لگے ہوئے ہیں. یہ ظلم ہے بھائی، یہ ناجائز ہے. تو لڑکے کر رہے ہوتے تھے اس طریقے سے. ہمیں اس وقت بھی یہ عمل اچھا نہیں لگتا تھا کہ یار یہ تو زیادتی ہے، کسی جانور کو تکلیف دینا ہے. تو ویڈیو دیکھیں آپ انٹرنیٹ پر، زندہ مرغا کھولتی ہوئی پانی میں ڈال دیتے ہیں، زندہ مرغا، اور پھر وہ جب تڑپتا ہے اس کو نکالا تو اس کے پر اتار رہے ہیں کیونکہ پر نرم ہو جاتے ہیں. بھائی تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنی انگلی کھولتے ہوئے پانی میں ڈال کے دیکھیں، آپ سے برداشت ہوتی ہے؟ آپ کیسے زندہ جانور آپ اس کے اندر پانی کے اندر ڈال رہے ہو بھائی، اور پھر اس کو نکال کے وہ بیچارہ تڑپ رہا ہے، اس کے بال ہٹا رہے ہیں. آپ کی تو انٹرٹینمنٹ ہے، آپ کی لذت اور مزے ہیں، اور اس جانور پہ کیا گزر رہی ہے وہ جانور ہی جانتا ہے. اسلام نے حکم دیا کہ اس کے کیا کرو، ذبح کر دو. اس کا بلڈ نکل جائے گا، گوشت سے خون بھی صاف، خون سے بھی گوشت پاک ہو جائے گا، اور جانور کو تکلیف بھی کم ہوگی. اس میں جانور تڑپتا بہت ہے مگر اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی کھولتے ہوئے پانی میں ڈالنے میں ہوتی ہے جانور کو. تو یہ اسلام نے جانوروں کے بھی حقوق بیان کیے ہیں کہ اس طرح سے ان کے ساتھ معاملہ نہ کیا جائے. ایک اونٹ کو نبی نے دیکھا کہ لاغر، تو آپ نے فرمایا یہ اونٹ اپنے مالک کی شکایت کر رہا ہے کہ میرا مالک میرے کھانے کا خیال بولو نہیں کرتا. میں نے ایک دفعہ بکری کسی کے پاس امانت رکھوا دی، بہت پرانا قصہ ہے، ان کو نہیں پتہ چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. میں بکری لینے کے لیے گیا تو وہ بکری کے ایکس رے رپورٹ سامنے مجھے نظر آ رہی تھی. میں نے کہا اس کے تو گردے کی پتھری وتھری کا ٹیسٹ کرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، سب کچھ یہیں سے نظر آ رہا ہے. اس کا حال کیا کیا ہے آپ نے یار، کتنا کھانا کھلاتے تھے؟ کہتے صبح ایک ٹائم کھلاتا تھا بس میں، زیادہ کھانا صحت کے لیے نقصان دہ. اب 24 گھنٹے میں یار آپ خود ذرا ایک ٹائم کھا کے دیکھو. ہم صبح سحری کرتے ہیں پھر شام کو افطاری کر لیتے ہیں، 12-13 گھنٹے کا روزہ کیسا لگتا ہے، اور آپ 24 گھنٹے تک جانور کو، اور بکری تو سارا دن کھانے والی ہے. تو یہ بڑے بڑے ظلم ہو رہے ہیں، یہ بے زبان جانور ہیں. جس کے دل میں آخرت کا خوف نہیں ہے نا، اس سے بڑا ظالم دنیا میں کوئی نہیں ہے. اور جس کو یہ خوف ہے کہ میں نے اللہ کو جواب دینا ہے، تو ان جانوروں کے بارے میں بھی اس کو خوف ہوگا. میں تھائی لینڈ میں یا پتہ نہیں ملیشیا میں تھا، یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں ہمارے معاشرے میں. وہاں میں نے ایک بندے کو مچھلی کا شکار کرتے ہوئے دیکھا، کہتے ہوئے بھی گھن آتی ہے. زندہ چھپکلی کانٹے میں لگائی ہوئی ہے، توبہ استغفر. تو چھپکلی سے ویسے ہی گھن بہت آتی ہے یار، زندہ چھپکلی، اور اس کو گھما کے پانی کے اندر ڈبوتا ہے، پھینکتا ہے، پھر وہ مچھلی آتی ہے تو کھینچتا ہے. میں نے کہا یار اس کو مار کے کر دو یہ کام. بول تو چھپکلیوں سے یہ کام لینا صحیح نہیں ہے، کچھ اور کر لے بھائی تو گندا. چھپکلی کوئی ایسی چیز ہے، کچھ اور لگا لے. کہتے نہیں یہ جب ہلتی ہے نا تو ہلتی تو ہے، آپ کے 2 مچھلیاں آپ زیادہ پکڑ لو گے اس سے، لیکن تکلیف کتنی دے رہے ہو آپ جانور کو یار. اس کے پھندا اٹکا ہوا ہے، پھر پانی میں ڈبو بھی رہے ہو، سانس گھٹتا ہے، پھر باہر مرنے بھی نہیں دے رہے اس کو، کیونکہ مر گئی تو مصلحت فوت ہو جائے گی. اس سے بڑا ظلم بعض لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ سمندر میں کانٹا لگا کے رات کو چھوڑ کے چلے گئے، صبح آ کے نکال لیا. اب رات کو جو مچھلی کانٹے میں پھنسی ہے، پوری رات اس کے جبڑے میں اس کانٹے، آپ ذرا اپنے جبڑے میں کانٹا گھسا کے دیکھو، آپ کو 2 منٹ میں اندازہ ہو جائے گا. ساری رات وہ کیا کرتی ہے، تڑپتی رہتی ہے. جال کا معاملہ الگ ہے، جال لگا کے چلے جاؤ اس سے کچھ نہیں ہوتا، کانٹا لگا کے آپ جائیں نہیں، جیسے ہی آئیے اس کو کھینچ کے باہر نکالیں. تو یہ سارے جانوروں پہ ظلم ہے جن کا قیامت کے دن حساب دینا پڑے گا. ہاں اس میں اعتدال کی راہ ہے کہ اب ایسا نہ ہو کہ چیونٹی مارنا ناجائز ہے تو اب دیکھ دیکھ کے چلنا شروع کر دیں کہ میرے پاؤں کے نیچے کہیں چیونٹی نہ آ جائے. اتنی تکلف کی ضرورت نہیں ہے. وہم لا یشعرون. سلیمان علیہ السلام بھی دیکھ دیکھ کے نہیں چل رہے تھے لشکر میں کہ نیچے جو آ گیا تو آ گیا، اب تھوڑی اتنا کسی کے پاس